बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुश आमदीद। नाज़रीन, दीन इस्लाम ने औरत को एक ख़ास मकाम अता किया है और उसे मुसलमानों की इज्जत कहा गया है और अल्लाह ताला ने उसे रहमत जैसे लक़ब से नवाजा है। इस दुनिया में कुल 3200 से ज़ायद मजहब हैं, लेकिन किसी भी मजहब ने औरत को इतनी इज्जत नहीं बख्शी, जबकि दीन इस्लाम ने औरत को एक खास रुतबा अता किया है। दीन इस्लाम से पहले औरत की इज्जत को किस तरह माजूल किया जाता था, इससे तो आप सभी बखूबी वाकिफ होंगे। दीन इस्लाम से कबल औरतों को मर्द से कमतर और हकीर समझा जाता था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद आपने औरत को एक मकाम अता किया। आपकी पैदाइश के बाद औरत ने किस तरह मर्द के शाना बशाना काम किया, इसकी मिसाल भी हमें तारीख के कई वाक़यात से देखने को मिलती है। नाज़रीन, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से औरतें मर्दों के शाना बशाना काम करती आ रही हैं, हत्ता के जंगों में भी उनका अहम किरदार रहा। अगर हम तारीख के पन्ने गिरदाने तो हमें कुछ ऐसी मिसालें देखने को मिलती हैं जब खातून ने रियासत पर हुक्मरानी की। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी ही बाअसर खातून के मुतालिक बताने जा रहे हैं जिसने अपनी ज़हानत और इख्तियारात से सल्तनत उस्मानिया पर तकरीबन 30 साल हुक्मरानी की। हम आपको आज ये भी बताएंगे कि ये खातून किसकी बीवी थी, कैसे वो एक गुलाम से मलका बनी। इस बाअसर खातून की दास्तान सुनने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। सल्तनत उस्मानिया की सबसे ताकतवर और बाइख्तियार खातून हुक्मरान होने का एजाज कोसम सुल्तान को हासिल है। कोसम सुल्तान एक ऐसी औरत का नाम है जिसे ताकतवर सुल्तान अहमद की बेवा बनकर जिंदगी गुजारना मंजूर ना था। सुल्तान अहमद की वफात के बाद कोसम सुल्तान ने महल में अपने असरो रसूख को कायम करना शुरू कर दिया और अपनी इसी असरो रसूख और जहानत की बदौलत कोसम सुल्तान ने तकरीबन 30 साल सल्तनत उस्मानिया पर हुकूमत की। कोसम सुल्तान वो वाहिद खातून थी जिन्होंने 6 सुल्तानों के अदवार देखे। कोसम सुल्तान अपने 2 बेटों और एक पोते के दौरे हुकूमत में बतौर नायब सल्तनत पर हुक्मरानी करती रहीं। कोसम सुल्तान ने बतौर नायब सल्तनत में अपने फराइज सर अंजाम देते हुए लोगों के दिलों में घर कर लिया और लोग आपको इज्जत और एहतराम की निगाह से देखते थे। कोसम सुल्तान का सल्तनत के अमूर पर इतना असर व रसूख था कि कोसम सुल्तान की वफात के बाद ये फैसला किया गया कि खातून को सल्तनत के उमूर से दूर रखा जाए। कोसम सुल्तान का पैदाइशी नाम अनस्ताया था। कोसम सुल्तान 1589 को जजीरा तेनस में पैदा हुई। कोसम सुल्तान जब हरम सुल्तानी में बतौर गुलाम आई, उस वक्त उनकी उम्र महज 15 साल थी। इस्लाम कबूल करने के बाद उनका नाम माह पैकर रखा गया, जिसका मानी है चांद की शबी वाली। फिर सुल्तान अहमद अव्वल की जानिब से उनका नाम कोसम सुल्तान रख दिया गया। तारीख के मुताबिक उस्मानी महल जो उस वक्त साजिशों का घर बना हुआ था, उन्हीं हालात में जिंदगी गुजारना खतरे से खाली ना था। उस वक्त सुल्तान अहमद को किसी ऐसे शख्स की तलाश थी जिसे वो अपने दिल की बात कर सके और उसे पुरएतमाद तरीके से बात बता सके। कोसम सुल्तान की खूबसूरती और जहानत ने थोड़े ही अरसे में सुल्तान अहमद को अपनी तरफ माइल कर लिया। सुल्तान अहमद ने आपसे शादी कर ली। अपनी वफादारी और जहानत की बदौलत आप कुछ ही अरसे में हरम की सरबराह बन गईं। कोसम सुल्तान के बदन से 3 बेटियां और 2 बेटे पैदा हुए। जिस वक्त सुल्तान अहमद अव्वल इस दुनिया से रुखसत हुए तो कोसम सुल्तान की उम्र महज 28 वर्ष थी। सुल्तान अहमद की वफात के बाद कोसम सुल्तान ने हरम में अपने आप को एक सियासी इंतशार में पाया तो अपने बेटों को इस इंतशार से बचाने के लिए अपने सोतेले बेटे की ताज पोशी की जगह सुल्तान अहमद के भाई की ताज पोशी की हमायत की। सुल्तान अहमद की वफात के बाद कोसम सुल्तान को पुराने महल भेज दिया गया। वहाँ पर कोसम सुल्तान 6 साल तक रहीं। 1623 में जब सुल्तान उस्मान सानी को बागी फौजों ने कत्ल किया तो कोसम सुल्तान की तोपकापी महल में वापसी हुई और सुल्तान की शहादत के बाद कोसम सुल्तान के बड़े बेटे मुराद को सुल्तान बना दिया गया। लेकिन उस वक्त सुल्तान मुराद इतने छोटे थे कि वो सल्तनत की बागडोर संभालने के काबिल नहीं थे और इसी वजह से कोसम सुल्तान अगले 10 साल के लिए बतौर नायब सल्तनत उस्मानिया की बागडोर संभालती रही। इन 10 सालों में कोसम सुल्तान को बहुत सारी बगावतों का सामना भी करना पड़ा, जिसको आपने बड़ी महारत और चालाकी से कुचला।
1632 میں جب سلطان مراد چہارم تک سنبھالنے کے قابل ہوئے تو انہوں نے قاسم سلطان سے سارے اختیارات واپس لے لیے تاکہ وہ سلطنت کی بھاگ دوڑ خود سنبھال سکیں۔ 1635 میں سلطنت عثمانیہ کے استعار میں سلطان مراد چہارم نے اپنے دور حکومت میں سلطنت میں بغاوت کے ڈر سے اپنے بھائیوں کو قتل کروا دیا تھا۔ سلطان کا ایک چھوٹا بھائی بھی تھا جس کا نام ابراہیم تھا۔ قاسم سلطان نے اس کو قتل ہونے سے بچا لیا۔ ایسا کرنے سے قاسم سلطان نے سلطنت عثمانیہ کو خاتمے سے روک لیا، لیکن سلطان مراد چہارم نے ابراہیم کو قید میں ڈال دیا۔ سلطان مراد چہارم کا 1640 میں انتقال ہو گیا تو ان کی وفات کے بعد تک سنبھالنے کے لیے صرف شہزادہ ابراہیم ہی زندہ تھے، لیکن ابراہیم ایک لمبے عرصے تک قید میں رہنے کی وجہ سے پاگل سے ہو گئے تھے، اور یہ بات معلوم ہونے کے باوجود شہزادہ ابراہیم کو سلطنت عثمانیہ کا سلطان بنا دیا گیا۔ سلطان ابراہیم کو سلطنت کے امور میں ذرا برابر بھی دلچسپی نہ تھی، اسی وجہ سے اگلے 8 سال کے لیے بھی طاقت کا سرچشمہ قاسم سلطان کے ہاتھ میں رہا۔ دوسری طرف سلطان کا وزیر مصطفیٰ پاشا، جس کے قاسم سلطان سے کچھ امور پر اختلافات تھے، اس کے باوجود بھی وہ سلطنت کے ساتھ وفاداری کے ساتھ کام کرتے رہے۔ سلطان ابراہیم چونکہ 23 سال قید میں رہے اور موت کے خوف سے آزادی ملنے کے بعد انہوں نے عیاشی کی ساری حدیں پار کر دیں، ان کا زیادہ تر وقت حرم میں گزرتا تھا۔ ایک مرتبہ سلطان ابراہیم نے اپنی ایک کنیز کی باتوں میں آ کر قاسم سلطان کو پرانے محل میں بھیج دیا اور مصطفیٰ پاشا کو 1644 میں قتل کروا دیا۔ ان دونوں کی عدم موجودگی میں سلطنت عثمانیہ زوال کا شکار ہو گئی۔ 8 اگست 1648 کو سلطان ابراہیم کو تخت سے ہٹا کر ایک بار پھر سے قید میں ڈال دیا گیا۔ سلطان ابراہیم کی جگہ ان کے 7 سالہ بیٹے محمد چہارم کو تخت پر بٹھا دیا گیا، جبکہ ترہان خاتون جو کہ سلطان محمد کی والدہ تھیں، ان کو سلطنت کے امور کا اتنا علم نہ تھا، اس لیے قاسم سلطان کو پھر سے سلطنت عثمانیہ کے امور دیکھنے کے لیے واپس بلوا لیا گیا اور قاسم سلطان بطور نائب سلطنت عثمانیہ کے امور سنبھالنے لگیں۔ 18 اگست 1648 کو سلطان ابراہیم کو جینیسیس کی فوجوں نے قید خانے میں گھس کر قتل کر دیا۔ انہوں نے ایسا اس لیے کیا کیونکہ سلطان ابراہیم کے دور حکومت میں سلطنت زوال اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی تھی اور جینیسریس فوج کو ان کی تنخواہیں بھی نہیں دی جا رہی تھی، اس لیے انہوں نے اسے قتل کر دیا تاکہ سلطنت میں ان کے حق میں بغاوت نہ ہو سکے۔ قاسم سلطان کے عوام، افواج اور وزراء کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، ان کا سیاست میں کافی اثر و رسوخ تھا۔ سلطان ابراہیم کی موت کے بعد ترہان خاتون قاسم سلطان کی سیاسی حریف بن کر سامنے آئی۔ ترہان خاتون قاسم سلطان کی طاقت کو ختم کر دینا چاہتی تھیں کیونکہ وہ قاسم سلطان کو سلطان ابراہیم کا قاتل سمجھتی تھیں، اس لیے ترہان خاتون نے قاسم سلطان کے خلاف سازشیں بننا شروع کر دیں۔ دوسری طرف قاسم سلطان نے فوج کے ساتھ مل کر یہ فیصلہ کیا کہ سلطان محمد کو تخت سے ہٹا کر سلطان ابراہیم کے دوسرے بیٹے شہزادہ سلیمان کو تخت پر بٹھایا جائے، جو کہ ایک دوسری کنیز دلاسب خاتون کے وطن سے تھے۔ جب اس بات کی خبر ترہان خاتون کو ہوئی تو ترہان خاتون نے 2 ستمبر 1651 کو قاسم سلطان کو قتل کروا دیا۔ جب عوام کو قاسم سلطان کی وفات کا پتہ چلا تو استنبول کے بازار 3 دن کے لیے بند رکھے گئے۔ قاسم سلطان اپنی فلاحی کاموں کے لیے بھی جانی جاتی تھی۔ قاسم سلطان نے ایک مسجد بھی تعمیر کروائی تھی اور سلطنت میں آپاشی کے نظام کے لیے خزانوں کے منہ بھی کھول دیے تھے۔ قاسم سلطان غریبوں کی مدد کے لیے پیش قدم رہتی۔ تاریخ میں قاسم سلطان کو والدہ معظمہ، والدہ مقتولہ، والدہ شہید کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ قاسم سلطان کی وفات کے بعد انہیں ان کے شوہر کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ ناظرین، اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کے بارے میں ضرور اظہار کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔